हमने ये जो आज फैसला किया है लॉकडाउन को खोलने का, और मैं ये वाज़ेह कर दूं, लॉकडाउन सैटरडे से खुलेगा, कल से नहीं खुल रहा, सैटरडे से इंशाल्लाह, परसों से लॉकडाउन खोल रहे हैं हम फेजेस के अंदर, जो आपकी तफसील बयान करेंगे। ये हम क्यों कर रहे हैं? ये हम इसलिए कर रहे हैं कि हमारे मुल्क के अंदर लोग बड़ी मुश्किल में हैं इस वक्त। वज़ीर-ए-आज़म ने हफ्ता 9 मई से मरहलावार लॉकडाउन उठाने का ऐलान कर दिया। कहा, फैसले तमाम सूबों की मुशावरत से किए, हुकूमत तमाम मुतासरीन की मदद नहीं कर सकती, हम आसानियां पैदा करने जा रहे हैं, अवाम को SOPs पर अमल करना होगा, हुकूमत डंडे के जोर पर किसी को नहीं रोकेगी। वज़ीर-ए-आज़म ने वाज़ेह किया कि शहरियों ने एहतियात ना की और कोरोना केसेस बढ़े तो दोबारा लॉकडाउन करना पड़ेगा। वज़ीर-ए-आज़म शायद अगर आज चाहते तो अपना आईनी ताकत इस्तेमाल करके वो सूबों के ऊपर मुसल्लत भी कर सकते थे अपना फैसला। वो चाहते हैं कि सारा मुल्क साथ चले। खुराक की दुकानें, दवाइयों की दुकानें के अलावा तमाम मार्केट्स, तमाम कारोबार वो हफ्ते में 2 दिन के लिए बंद किए जाएंगे। फैसले सूबों की मुशावरत से किए। वफाकी वजीर असद उमर कहते हैं, छोटी मार्केट्स खोल देंगे, दुकानें फजर के बाद खुलेंगी और शाम 5 बजे बंद होंगी। अद्वियात और खुराक के अलावा तमाम कारोबार हफ्ते में 2 दिन बंद रखे जाएंगे। OPDs को खोलने का फैसला भी कर लिया। हमाद अजहर ने बताया कि कंस्ट्रक्शन और दवाइयां बनाने की सनत खोल चुके, अब स्टील और एल्युमिनियम की दुकानें और मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स खोलेंगे। जितने स्कूल, यूनिवर्सिटीज़ भी, बाकी भी जितने भी तालीमी इदारे हैं 1 जून को नहीं खुलेंगे, बल्कि वो 15 जुलाई तक बंद रहेंगे। जितने बोर्ड्स के इम्तिहानात हैं वो हमने कैंसिल कर दिए गए। जो पिछले साल के रिजल्ट्स हैं उसकी बुनियाद पे कुछ लोग प्रमोट हो जाएंगे और कुछ लोग यूनिवर्सिटीज़ में जाके दाखिले ले सकेंगे। तालीमी इदारे 15 जुलाई तक बंद रहेंगे, तमाम बोर्ड इम्तिहानात मनसूख। वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद कहते हैं, तलबा को पिछले साल की कारकर्दगी पर अगली क्लास में प्रमोट कर दिया जाएगा। बैरून मुल्क पाकिस्तानियों की वापसी के हवाले से मुआविन खुसूसी मोईद यूसुफ ने बताया, 1,10,000 के करीब पाकिस्तानी अब भी बैरून मुल्क में फंसे हैं। अगले हफ्ते 32 फ्लाइट से 7,500 लोगों को वापस ला रहे हैं। हेल्थ एडवाइजर के मुताबिक पाकिस्तान आने वालों को क्वारंटीन करना होगा। बेनामी साजिश कर रही है सिंध हुकूमत, लॉकडाउन को लगाकर इकोनॉमी को, मुल्क की इकोनॉमी को तबाह करना चाहती है। तहरीक इंसाफ ने सिंध में लॉकडाउन को विफाक के खिलाफ साजिश करार दे दिया। हलीम आदिल शेख कहते हैं, पीपल्स पार्टी कराची बंद करके मुल्क की मईशत गिराना चाहती है। डॉक्टर फुरकान को वेंटिलेटर ना मिलने के जिम्मेदार वजीर आला और वजीर सेहत सिंध हैं, फौरी इस्तीफा दें। तबई मौत पर डेथ सर्टिफिकेट ना मांगा जाए, ये पुलिस का काम नहीं। कराची पुलिस चीफ ने अहकामात जारी कर दिए। गुलाम नबी मेमन के मुताबिक तदफीन के लिए इलाका पुलिस इजाजत नामे जारी कर रही थी, जिसके लिए डेथ सर्टिफिकेट मांगे जा रहे थे। साबिक क्रिकेटर्स के इल्जामात पर वसीम अकरम का जवाब आ गया। कहते हैं, मनफी बातें सुनने पर अफसोस होता है। उनकी जिंदगी में ऐसी बातें करने वालों के लिए वक्त ना पहले कभी था ना आइंदा होगा। कुछ लोग रिटायरमेंट के 17 साल बाद भी उनके नाम से अपनी दुकानें चमका रहे हैं। हमने जो लॉकडाउन शुरू किया 13 मार्च को, मैं सिर्फ पहले आपको बता दूं कि हमने क्या स्टेप्स लिए। 26 फरवरी को पहला पाकिस्तान में केस आया कोरोना का, और 13 मार्च को जब 26 केस थे पाकिस्तान ने लॉकडाउन किया। तो वो उससे 13 से लेके आज तक क्या किया हमने बड़े बड़े जिधर भी लोग जमा हो सकते थे, क्रिकेट मैचेस, परेड, यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस, ये हमने सब बंद कर दिया। हमने फैक्ट्रियां बंद कर दी। हमने पूरा लॉकडाउन पाकिस्तान में कर दिया, सिवाय थोड़ी सी चीज़ें खोली रखी। हमने ये क्यों किया? हमें ये पता है कि इस वायरस की मैं बार बार आपसे ये बात कहता रहता हूँ, हमें इस वायरस की 2-3 क्वालिटीज़ आपको पता चलना चाहिए। नंबर 1 कि बड़ी तेज़ी से फैलती है। शायद कोई वायरस इतनी तेज़ी से नहीं फैलती जब लोग मजमा जमा हो,
لوگوں کے اندر بڑی تیز ٹریول کرتی ہے. دنیا اس نتیجے پہ پہنچی اور وہ جو لفظ استعمال کرتے ہیں سوشل ڈسٹنسنگ, کہ جب آپ لوگوں کو دور ایک فاصلے کر دیں گے تو وائرس کا پھیلنا کم ہو جائے گا. تو ساری دنیا نے لاک ڈاؤنز کیے, پاکستان نے بھی کیا. اور ہماری پھر لیکن جب ہم نے لاک ڈاؤن کیا, میرا سب سے پہلے دن سے خوف یہ تھا کہ ہمارے جو حالات ہیں وہ مختلف ہیں یورپ سے, چائنا سے, امریکہ سے. تو ہم نے جو لاک ڈاؤن کرنا ہے, ہمیں اس لاک ڈاؤن کا یہ خوف تھا کہ ہمارا ایک بہت بڑا طبقہ ہے یہاں جو دہاڑی دار ہیں, جو چھابڑی والے ہیں, جس کو کہتے ہیں انفارمل اکانومی, جو ہمارا جو مزدور ہے لیکن وہ رجسٹرڈ نہیں ہے, اس کی اکثریت ہے, 75 سے 80% وہ لوگ ہیں. تو ہمیں یہ خوف تھا کہ جب یہ ہم نے سب کچھ بند کر دیا تو یہ جو لوگ ہر روز دہاڑی کر کے کما کے اپنے بچوں کا پیٹ پالتے ہیں, کھانا دیتے ہیں, ان کا کیا بنے گا. لیکن ہم ساری دنیا میں فالو کر رہے تھے کہ کیا حالات ہیں اور کیسے پھیلتی جا رہی ہیں. اور اب سب کے سامنے آپ نے ٹی وی پہ دیکھا ہوگا کہ دن میں ہزار لوگ مر رہے تھے. امریکہ میں 2000 لوگ دن میں مر رہے تھے. برطانیہ جیسی جگہ میں 800 700, اسپین کے اندر, اٹلی کے اندر. تو جس طرح یہ اموات ہو رہی تھی تو ہم بھی وہ سب دیکھ رہے تھے. تو ہم نے شروع میں ایک اپنا نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر ہم نے کھول دیا. اسد عمر کو اس کا انچارج بنایا. ان کا کام کیا تھا, یہ ہر روز ملتے ہیں, ابھی بھی ملتے ہیں, سارے صوبوں کے ساتھ ان کی کوآرڈینیشن ہوتی ہے. ڈاکٹرز بیٹھے ہوتے ہیں صوبوں کے اندر بھی, ہمارے بھی یہاں ڈاکٹرز کی پینل ہے جس میں ڈاکٹر ظفر اور ڈاکٹر فیصل ہیں. یہ سارے ڈاکٹر سے کنسلٹ کرتے ہیں, پاکستان کا سارا ڈیٹا لیتے ہیں, اس کو اینالائز کرتے ہیں, اس کے مطابق ہم اپنے فیصلے کرتے تھے. تو یہ مسلسل ہم نے اپنی, اور میں بڑا مجھے فخر ہے کہ ہمارے ملک میں اس طرح کی پیک نہیں آئی. یعنی جو آپ نے دیکھی جس طرح یورپ میں ہمارے سے امیر ملک تھے, لیکن آپ نے ان کے حالات دیکھے کہ ان کے ہاسپٹلز بھر گئے, ان کے ہاسپٹلز کوپ نہیں کر سکتے تھے, ان کے پاس انٹینسیو کیئر میں ان کے جو ڈاکٹرز تھے, ہیلتھ ورکرز تھے, جس طرح کو ان کے اوپر پریشر پڑا. اللہ کا کرم ہے کہ پاکستان کے اوپر ویسا پریشر نہیں پڑا, اور اس کا ہم خاص اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں. ہم سب کو کرنا چاہیے. لیکن ہم یہ بھی سوچتے رہے کہ کون سا ایسا وقت ہے کہ ہم اب اپنی اکانومی کو کھولنا شروع کریں, اس لاک ڈاؤن کو کم کرنا شروع کریں. تو ہم نے آج فیصلے کیے ہیں کئی, اور وہ میں اس کی تفصیل اسد عمر بھی آپ کو بتائیں گے جو ہم نے فیصلے کیے ہیں, اور جو انڈسٹری کے جو ہم نے انڈسٹری میں کھول لیے ہیں شعبے, اس کے حماد اظہر آپ کو بعد میں بتائیں گے. ڈاکٹر فیصل آپ کو بتائیں گے کہ جو اوور آل دنیا میں پوزیشن ہے کرونا کی, دنیا میں کیا ہو رہا ہے, اور اس کے مقابلے میں پاکستان کیا کر رہا ہے, وہ آپ کو میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے دیں گے. تو یہ کنسلٹیشنز ہماری چلتی تھی ہر روز. یہ جو ہم نے فیصلہ کیا, یہ سارے صوبوں کے ساتھ ایک چیز ڈسکس ہوئی, اور ہم نے سب کے ساتھ مل کے یہ فیصلہ کیا کہ اب ہم یہ کئی چیزیں ہیں جس کی تفصیل ابھی آپ کو بتائیں گے کہ ہم اپنے آسانیاں پیدا کرنی ہیں. کنسٹرکشن ہم نے پہلے کھول دیا تھا, لیکن کنسٹرکشن کی جو باقی کنیکٹڈ ہیں کنسٹرکشن کے ساتھ اور انڈسٹریز, ان کو آج ہم نے فیصلہ کیا سارے صوبوں کے ساتھ مل کے ان کو کھولنے کا. ان کی بھی تفصیل آپ کو حماد اظہر بتائیں گے. یہ میں پھر سے کہہ دوں کہ یہ کیوں ہم یہ سٹیپ لے رہے ہیں, حالانکہ پاکستان میں جو کرو ہے وہ آہستہ آہستہ اوپر جا رہی ہے. یعنی جو ہمارے جو اموات ہیں, جو ہماری فوتگیاں ہیں, وہ بڑھ رہی ہیں, لیکن آہستہ بڑھ رہی ہیں. یہ تو ہمیں پتہ تھا بڑھنی ہے, ہمیں صرف جو خطرہ تھا وہ یہ کہ وہ اتنی تیزی سے نہ بڑھیں کہ ہمارے ہاسپٹلس کے اندر جگہیں ختم ہو جائیں, اور جو بستر ہم نے خاص طور پہ کرونا کے مریض جن کو شدید بیماری ہوتی ہے ان کے لیے جو رکھے ہوئے ہیں وہ سارے بستر نہ ختم ہو جائیں. پہلے ہماری ہیلتھ فیسلٹیز یورپ کے مقابلے میں
इतनी नहीं थी, तो इसलिए ये सारा वक्त हमारा ख़दशा था। तो ये है ख़तरा कि आगे जाके बढ़ रही हैं, आहिस्ता आहिस्ता ऊपर जा रही हैं, कर्व ऊपर जा रही है। तो ये हो भी सकता है। तो ये लोग हमारे से पूछते हैं कि जी आप ये क्यों फ़ैसला कर रहे हैं। मैं आपको इसकी तफसील डॉक्टर फैसल को कहूँगा आपको बताए, लेकिन आज हम ये कह ही नहीं सकते कि ये कितनी देर लगेगी। हमारी पीक जाते जाते 1 महीने में पीक आएगी, 2 महीने में आएगी, 3 महीने में आएगी, हम आज नहीं कह सकते। दुनिया भी ये नहीं कह सकती, जिनकी कर्व फ्लैट भी हो गई है वो ये नहीं कह सकते कि वो जब ये लॉकडाउन खोलेंगे तो वो फिर से ऊपर ना चली जाए। और